बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। उसूली और 360 ज़ाविये पर ख़बरों की तफसील और तज्ज़िया जानने के लिए खुशामदीद। सिर्फ सऊदी अरेबिया नहीं बल्कि इस वक्त यूएई की तमाम तर रियासतें भी हूसी बागियों के ड्रोन हमलों की जद में आ चुकी हैं। और अब जो है वो लगता ये है कि ना सिर्फ सऊदी अरेबिया के बल्कि मुकम्मल पूरा जो एक अरब खित्ता है, पूरे खित्ते के अंदर ही इख्तलाफात की बुनियाद जो है वो हूसी बागियों का वजूद समझा जाना शुरू हो गया। एक तो जो है वो आज इतनी बड़ी हंगामी सूरत हाल पैदा हुई है अबू धाबी के अंदर, जो बाकायदा तौर पर ड्रोन अटैक्स की सूरत में हूसी बागियों की तरफ से की गई है, उसकी आपको तफसील बतानी है। और इस एक हमले के अंदर जो सबसे बड़ी पेशरफ्त इस वक्त सामने आई है, जिसके ऊपर बात करना बड़ा जरूरी है इस वक्त, वो ये है कि उस हमले के अंदर 2 भारतीय मारे गए हैं, जिसके ऊपर बड़ा वावेला मचाया जा रहा है। उसकी आपको तफसील बता रही है कि वो कौन है और क्या उसके ऊपर प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। फिर एक बड़ी खबर आपको इस वक्त ये देनी है कि ईरान के जो सफारती वफ्द है वो सऊदी अरेबिया इस वक्त पहुंच चुका है और ये गालिबन तीसरा चौथा जो स्टेप है एक सफारती तल्लुकात का और गुफ्तगू का, बातचीत का, वो शुरू हो चुका है। और एक बड़ा ऐलान इस वक्त जो है वो सफारती वफ्द ईरानी की तरफ से ये भी किया गया है कि अगर सऊदी अरेबिया मुनासिब समझता है कि तो हम यहाँ पर जो अपना सफारत खाना है उसको भी खोलने के हक में है। तो ऐसा ना समझा जाए कि ईरान इख्तलाफात चाहता है और ईरान जो है वो हालात बेहतर नहीं करना चाहता सऊदी अरेबिया और अरब के साथ। तो इस हवाले से जो यूएई के अंदर अटैक हुआ है उसके ऊपर ये क्यों खबर दी जा रही है कि जैसे ही ईरानी वफ्द सऊदी अरेबिया पहुंचा है, हूसी बागियों ने यूएई के ऊपर अटैक किया है। ये आपको तफसील तौर पे मैंने बताना है, लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है कि आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यही एक वाहिद और आसान तरीका है मेरे और आपके साथ के यूं बने रहने का। और इसी तरीके से हम आप तक मुस्तनद तरीन खबरें बर वक्त बेहतरीन तफसील तज्जिए के साथ पहुंचाते हैं। एक तो खबर आपको सबसे पहले यहां पर मैं ये दे दूं कि हूसी बागी जो हैं ये इस वक्त एक्शन में इसलिए आए हैं कि चंद रोज पहले जो है वो सऊदी अरेबिया की अरब इत्तेहाद फौज की तरफ से बाकायदा तौर पर हूसी बागियों के खिलाफ ऑपरेशन का ऐलान हो चुका है। अब चूंकि आप उनके खिलाफ ऑपरेशन का ऐलान कर चुके हैं तो इस बहस से बावजूद और बलतर जो है वो हम अगर ये बात करें कि हूसी बागी अपने मौकफ में, पॉइंट में ठीक है कि नहीं, इससे बालतर होकर अगर हम सोचें तो आप तो ऑपरेशनल जंग का ऐलान कर चुके, तो फिर इस तरह के स्ट्राइक्स जो हैं वो उसके लिए आपको तैयार रहना पड़ेगा। दूसरी बड़ी बात इसमें यह है कि आपकी सारी सिक्योरिटी जो है वो तो अरब इत्तेहाद फोर्सेस और यूएस सारी मिलिट्री जो ट्रैक्स हैं उनके ऊपर है। तो फिर ये कैसे मुमकिन है कि कोई ड्रोन हमला आपकी सिटी के अंदर किसी जगह पर होता है और आपको पता नहीं चलता। सबसे पहले आपको मैं खबर दे दूं कि आज जो है वो अमाराती पुलिस जो है फोर्सेस, उनके मुताबिक अबू धाबी में मसफा के इलाके में 3 ऑयल टैंकर्स में आग लगी। जब उस आग लगने के ऊपर आतिशज़दगी हुई और धमाका हुआ और उस धमाके के नतीजे में 3 अफराद हलाक हुए, जिसमें मैंने आपको बताया कि 2 भारतीय हैं और 1 पाकिस्तानी, और 6 अफराद जो हैं वो जख्मी हुए। इसको जैसे ही फोर्सेस ने आके वहां पर देखा और फिर जो सैटेलाइट और थ्रू कैमरा जो रिकॉर्डिंग्स थी वो सामने आई, तो ये सारी सूरत हाल जो है वो चंद ही घंटों के अंदर क्लियर हो गई कि वहां पर हूसी बागियों के ड्रोन हमलों से ही सारा अटैक हुआ। अब आप एक लम्हे के लिए यहां पर ये सोचें कि अगर हूसी बागियों के ड्रोन अटैक्स अबू धाबी तक भी पहुंच गए हैं तो फिर इसका मतलब ये है कि वो पूरे यूएई में और पूरे सऊदी अरेबिया में किसी भी जगह पे अटैक कर सकते हैं और किसी भी शहर को निशाना बना सकते हैं, किसी भी पोजीशन को निशाना बना सकते हैं। अब दूसरी बात जो इस वक्त तफसीली तौर पे आपके सामने रखनी है कि 2 भारतीय जो उस अटैक के अंदर हलाक हुए हैं उनके ऊपर क्या हो रहा है। उन अटैक्स के अंदर सबसे पहला जो नुक्ता है वो तो ये समझ लें कि जो 2 भारतीय और 1 पाकिस्तानी उसके अंदर हलाक हुए और जो 6 लोग जख्मी हुए हैं, ये सारे के सारे वहां पर आम लोग थे जो काम करने गए हैं। लेकिन इन 2 भारतीयों के डेथ के ऊपर इस वक्त ट्विटर के ऊपर और इंडियन न्यूज मीडिया के ऊपर इतना वावेला मचाया जा रहा है कि ये जानबूझकर जो है वो भारतीय लोगों को टारगेट किया गया और भारत के जो लोग थे
ان کو مارا گیا ہے ڈرون حملوں میں، اور ان کا مقصد صرف بھارتی ڈرون ان کو لوگوں کو مارنا تھا ڈرون حملوں کی صورت میں۔ اب سب سے پہلا سوال تو یہاں پہ یہ بنتا ہے کہ کیا اس میں پاکستانی شہید نہیں ہوا، کیا اس میں باقی 6 لوگ افراد جو تھے وہ زخمی نہیں ہوئے، اور پھر حوثی باغیوں کا مودی کی گورنمنٹ سے یا بھارت سے کیا بالواسطہ ڈائریکٹلی جو ہے وہ کیا ان کی دشمنی ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے۔ ان کا تو اصل ایشو ہی سعودی عربیہ کی اور یو اے ای کی گورنمنٹ کے ساتھ چل رہا ہے، جو ان کے خلاف عرب اتحادی فوج کی صورت میں اعلان جنگ کر چکے ہیں۔ تو یہ ایک سراسر جھوٹا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، اور اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے جس کو ہم حقیقت کے قریب سمجھیں۔ اب دوسرا اس میں جو اس وقت بڑا پوائنٹ ہے وہ یہ ڈسکس کیا جا رہا ہے کہ ایران کے سفیر جو ہیں، سفارتی وفد جو ہے وہ جیسے ہی سعودی عربیہ پہنچتے ہیں، جیسے ہی وہاں پہ جو ہے وہ سفارتی بات چیت شروع ہوتی ہے، دوبارہ سفارت خانے کھولنے کی بات کی جاتی ہے، جو 2016 میں پیدا ہونے والی ایک جو کشیدگی تھی آپس میں ایران اور سعودی عربیہ کی، اس کے بعد بند کر دیے گئے تھے۔ تو جیسے ہی یہ وفد پہنچتا ہے تو اس عین وقت یو اے ای کے اوپر اٹیک ہوتا ہے۔ اس کے پیچھے پس پردہ حقیقت کیا ہے؟ دیکھیں، ایک بات تو یہ ہے کہ ایران نے 2 سے 3 بار جو ہے وہ حوثی باغیوں کے حوالے سے اپنا موقف کلیئر کیا ہے، اور ایران بھی جب یہ چاہتا ہے کہ اب وہ سعودی عربیہ اور یو اے ای کے ساتھ جو ہے وہ باقاعدہ طور پر اپنے تعلقات جو ہے ان کو ٹھیک کرے اور ان کو سفارتکاری بھی جو ہے وہ بحال اس کی ہو جائے، تو اس وقت اس بات کو ایران کے ساتھ جوڑنا کہ ایران نے یہ حملہ کروایا، یہ سراسر زیادتی اور ناانصافی۔ یہ وہ ایک سازش ہے جس سازش کو ہم اگر آپ کو ابھی سمجھائیں کہ اگر آپ تھوڑا سا پس منظر یہ دیکھیں، آپ اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ ایران کا اگر سعودی عربیہ اور یو اے ای کے ساتھ جو تعلقات ہیں وہ بحال ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہو جاتے ہیں اور مضبوط ہو جاتے ہیں، ایک پیج پر آ جاتے ہیں، تو کیا یہ اسرائیل کے لیے اور اسرائیل کے اتحادی ممالک کے لیے خطرناک بات نہیں ثابت ہوگی؟ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ واقعی اسرائیل اور اس کے اتحادیوں کے لیے خطرناک بات ثابت ہوگی، تو پھر ان حملوں کو بھی آپ سازش ہی ڈکلیئر کریں، کیونکہ انہی حملوں کی وجہ سے بات چیت میں خلل آئے گا، انہی حملوں کی وجہ سے جو ہے وہ ایران کے اوپر دوبارہ انگلیاں اٹھیں گی، انہی حملوں کی وجہ سے جو ہے وہ عرب اتحاد فوج جو ہے وہ ایران کے اوپر بھی اٹیک کرنے کی بات کرے گی، اور وہ حوثی باغیوں کو سپورٹ کرنے کے حوالے سے ایران کے اوپر تنقید بھی کرے گی، اور پورے کا پورا جو امن مشن ہوگا وہ خراب ہو جائے گا، اور ایران خطے کے اندر پھر اکیلا رہ جائے گا۔ تو کامیابی کس کی ہوگی؟ اسرائیل کی اور اس کے اتحادیوں کی۔ تو یہ تمام تر جو گراؤنڈ ریالٹیز اور رپورٹس ڈاٹس کنیکٹ ہو رہے ہیں، وہ اس وقت صرف اور صرف ایران کے خلاف ایک پوری سازش رچائی جا رہی ہے کہ ایران کو کسی نہ کسی طریقے سے خطے میں بھی الگ کر دیا جائے اور پھر اس کے اوپر اٹیک کیا جائے باقاعدہ طور پہ۔ لیکن ابھی کامیاب سفارتکاری جو ہے وہ سعودی عربیہ کے اندر شروع ہو چکی ہے۔ جیسے ہی اس حوالے سے کچھ اپڈیٹس آئیں گی ہم آپ کو بتائیں گے، اور سفارتخانے کھولنے کے حوالے سے بھی جس طریقے سے اپڈیٹ سامنے آئیں گی وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ ابھی تک کی تفصیلات کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ جانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں، کیونکہ یہی ایک واحد اور آسان طریقہ ہے میرے اور آپ کے ساتھ کے یوں بنے رہنے کا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔